अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम जमात दहम का मज़मून पढ़ेंगे उर्दू, और इसमें आज हम पढ़ेंगे नज़रिया पाकिस्तान। नज़रिया पाकिस्तान ये हमारा आज का सबक नंबर 4 है। दरसी किताब 10th क्लास की, और लेक्चर नंबर 2 है। इससे पहले हम डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान का तारुफ बड़ी डिटेल से पढ़ चुके हैं। डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान ने नज़रिया पाकिस्तान मेरे ख्याल से इंतहाई मुख्तसर तरीके से सारी की सारी बरसगीर की जो तारीख़ है, पाकिस्तान के आज़ाद होने का जो पस मंज़र है, वो इंतहाई मुख्तसर अंदाज में बयान कर दिया है नज़रिया पाकिस्तान में। आज हम इसके पहले पैराग्राफ सफ़ा नंबर 22 की हम तशरीह करेंगे। सफ़ा नंबर 22 में पहले पैराग्राफ की तशरीह करेंगे। यहाँ पर आपको देख के ताजुब होगा, मैंने लिखा हुआ है सवाल नंबर 3। ये मैंने बोर्ड के हवाले से लिखा है। बोर्ड में पहला उर्दू के पेपर में पहला सवाल होता है MCQs का, दूसरा सवाल होता है गज़ल और नज़म की तशरीह का, और तीसरा सवाल होता है हमारा नसर पारों की तशरीह। तो आप इसी तरह लिखेंगे सवाल नंबर 3 नसर पारों की तशरीह। उसके बाद हमारा जुज़ अलिफ होता है। जुज़ अलिफ और बे दोनों हमारे पास लिए कंपल्सरी है। हमने जुज़ अलिफ में पैराग्राफ लिखने की ज़रूरत नहीं, लेकिन यहाँ पर चूँकि मैंने पढ़ाना है इसलिए मैंने लिखा है कि मुसलमानों ने हमेशा रवादारी को अपना शेवा बनाया। यहाँ से आगे डाट लगा के पैराग्राफ को ख़त्म हो रहा है, और इन्हें कामयाबी हासिल ना हो सकी, आखिरी 3 अल्फाज लिखे। इससे आगे हम चलेंगे हवाला मतन। हवाला मतन है हमारा, उन्वान है नज़रिया पाकिस्तान, मुसन्नफ डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान। हल्ले लुगत, हल्ले लुगत से मुराद है मुश्किल अल्फाज की खत कशीदा अल्फाज के मानी। बोर्ड में पेपर में आपको 4 अल्फाज आते हैं खत कशीदा, उनके आपने मानी लिखने हैं। मैंने चूँकि यहाँ पर इसलिए ज़्यादा लिखे हैं कि आपको नहीं पता कौन से 4 अल्फाज आ जाने हैं, इसलिए आपने इस पैराग्राफ में जितने मुझे मुश्किल अल्फाज बच्चों के हवाले से नजर आए वो मैंने लिख दिए। जैसे पहला लफ्ज़ है हमारा रवादारी। रवादारी से मुराद है लिहाज करना। शेवा से मतलब मुराद है सलीका या तरीका, रिवाज। अलहाद से मुराद है नाफरमान, कुफ्र करने वाले, अल्लाह ताला की नाफरमानी करने वाले, जो अलग हो जाएं, जो अल्लाह ताला की हाकमियत को ना माने, उन्हें कहते हैं अलहाद। नफाक से मुराद है ना इत्तफाकी। इंतशार है तितर बितर होना, परेशानी, बिखर जाना, इंतशार। फरोग से मुराद है तरक्की देना। जवाल है पस्ती, डूब जाना, जवाल पजीर हो जाना। सर बुलंद करना से मुराद है फखर, फखर करना, ऐसे कारनामे सर अंजाम देना, जिससे कारनामे सर अंजाम देना जिससे सर फखर से बुलंद हो जाए। उसके बाद हम जब हले लुगत यानी हद कशीदा अल्फाज के मानी हम लिख लेंगे, उसके बाद हमारा अगले हेडिंग आएगी मौका महल या सियाको सबाक, यानी ये जो पैराग्राफ जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, जिसकी हम तशरीह करने वाले हैं, ये इस कहानी में से कहाँ से लिया गया है, वो मौका महल क्या है। तो ये वाला जो पैराग्राफ है वो लिया गया है दरसी किताब के आगाज से। दरसी किताब के आगाज से पैराग्राफ लिया गया है, और इसमें क्या बयान किया गया है सियाको सबाक में। आपने थोड़ा सा, चूंकि ये कोई कहानी नहीं है, ये जिसमें कोई किरदार नहीं आ रहे हैं, कोई अफसाना नहीं है, ये एक मजमून है जिसमें नज़रिया पाकिस्तान यानी पाकिस्तान की थोड़ी सी तारीख मुख्तसर अंदाज में बयान की है। तो यहाँ पर आप इसका मौका महल या सियाको सबाक में अगर मरकजी ख्याल लिख दें तो वो बेहतरीन है। ये बताएं कि ये वाला पैराग्राफ कहाँ से लिया गया है, आगाज से, दरमियान से या इख्तिताम से। उसके बाद आप मरकजी ख्याल लिख दें जो ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 लाइनों का हो। उसके बाद हम तशरीह की तरफ आ जाएंगे। तशरीह हमेशा शुरू होगी मुसन्नफ के नाम से कि डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान ने इसमें पहली जो 2 लाइनें हैं, सिर्फ 2 लाइनें, इससे ज़्यादा नहीं, वो डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान के तारुफ की आपने 2 लाइनें लिखकर फिर तशरीह शुरू करें। इसी तरह आपने खुलासे में भी करने हैं कि पहली जो 2 लाइनें हैं वो उसके मुसन्नफ के तारुफ से उसके अहम जो पॉइंट्स हैं सिर्फ वो 2 फिक्रे आप लिखें। अब तशरीह के मरकजी के ये सियाको सबाक हमारा
ہو گیا کہ یہ پیراگراف کا موقع محل کیا ہے، یہ کتاب میں کہانی کے کس حصے سے لیا گیا ہے، شروع سے، درمیان سے، اختتام میں، اور اس میں کیا بیان ہوا ہے۔ جب آپ کو وہ زبانی یاد نہیں تو آپ مرکزی خیال لکھ لیں۔ ویسے جب پنچایت ہو یا کوئی اور کہانی جو آپ کی دلچسپی کی حامل ہے اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ شروع میں کیا، بعد میں کیا، اختتام پہ کیا، اس میں بڑی اہم بات ہے کہ مضمون میں بچوں کو یہ یاد نہیں ہوتا کہ شروع میں کیا بیان کیا گیا، اس لیے اس کا مرکزی خیال یاد کرنا بچے کے لیے بیان کرنا ضروری ہے۔ اب ہم آتے ہیں تشریح کی طرف۔ مسلمانوں نے ہمیشہ رواداری کو اپنا شیوا بنایا ہے۔ شیوا بنایا، اصل رواداری کیا، لحاظ کرنا، ایک دوسرے کا، مسلمان جو لحاظ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، ایک دوسرے کا جو خیال رکھتے ہیں، یہ ان کا شیوا ہے، ان کا طریقہ ہے، سلیقہ ہے، یہ ان کا دستور ہے مسلمانوں کا۔ لیکن جب کفر و الحاد غلبہ حاصل کرنا چاہتے، غلبہ سے مراد کیا ہے کہ جب وہ قبضہ کرنا چاہ رہے، کون، کفر و الحاد، یعنی مسلمانوں کا استحصال انہوں نے شروع کر دیا، مسلمانوں کی نسل کشی شروع کر دی، اس کے لیے شدی اور سنگٹھن کی تحریکیں شروع کر دی۔ یہ تو جب کفر و الحاد غلبہ حاصل کرنا چاہتا ہے تو مسلمان اس کے مقابلے کے لیے ڈٹ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ ڈٹ کر کھڑا ہونے سے مراد اس کا پوری طرح مقابلہ کرتا ہے، پوری قوت کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے، پھر اس کے وار خالی نہیں جانے دیتا بلکہ اپنے سینے پر ان وار کو لیتا ہے اور اس کا مقابلہ کرتا ہے، کفر اور الحاد کا، یعنی کفار کا، اور وہ لوگ جو اللہ کی یہ رحمت سے منہ موڑ کے نافرمانی کی طرف چلے گئے ہیں۔ بادشاہ اکبر کی بیجا رواداری، بیجا رواداری سے مراد کیا ہے، رواداری تو ہے دوسروں کا خیال کرنا، لحاظ کرنا، لیکن بیجا رواداری یعنی ضرورت سے زیادہ، اس جتنی اسلام اجازت دیتا ہے اس سے بھی زیادہ حد کراس کر جانا۔ بادشاہ اکبر کی بیجا رواداری، بیجا سے مراد ہے ضرورت سے زیادہ، اور ملکی سیاست میں ہندوؤں کے عمل دخل کی وجہ سے ملک میں کافرانہ طور طریقے اس قدر رائج ہو گئے تھے۔ یہ انہوں نے بڑی اہم بات ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان نے کر دی ہے کہ کبھی بھی جو حکمران ہے وہ اپنی عوام کو، اپنی قوم کو جس طرح چلانا چاہے، اس کے فیصلوں کے مطابق وہ قوم اسی طرح پروان چڑھتی ہے۔ تو یہاں بادشاہ اکبر چونکہ بیجا رواداری کا اظہار کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں، فیصلے ایسے کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ہندو نہ صرف معاشرتی طور پر یعنی بلکہ ملکی سیاست میں بھی وہ انہوں نے کافرانہ طور طریقے رائج کر دیے، رائج یعنی رواج دے دیا ہے اس پر۔ اب باقی اقلیتوں کو بھی، باقی مسلمان آبادی کو بھی اس پر عمل کرنا ضروری ہو گیا۔ مسلمانوں کی آزادی خود ان کے دینی معاملات میں بھی ختم ہو گئی تھی۔ اب وہ اپنے جو دینی معاملات ہیں، اپنے جو دستور اور رواج ہیں اسلام کے مطابق، اس کے مطابق زندگی گزارنا ان کے لیے دوبر ہو گیا، ان کے لیے مشکل ہو گیا۔ وہ اپنی آزادی کے ساتھ اپنے دینی تہوار بھی نہ منا سکتے۔ چنانچہ اکبر کے آخری دور میں اسلام کی سربلندی کے لیے، اسلام کو سربلندی سے مراد ہے کہ اسلام کو فخر کے ساتھ، اسلام کو پوری آب و تاب کے ساتھ لے کر چلنے کے لیے حضرت مجدد علی ثانی، مجدد علی ثانی کون ہے؟ مجدد علی ثانی 1564 میں پیدا ہوئے اور 1224 میں ان کی ڈیتھ ہوئی۔ وہ نقش بندی سلسلے کی ایک اہم شخصیت ہے، دینی شخصیت ہے، اور ان دینی بزرگوں میں شامل ہوتے ہیں جن کی وجہ سے برے صغیر میں اسلام نافذ ہوا، اسلام رائج ہوا، لوگوں میں، مسلمانوں میں مسلمان آبادی کا اضافہ ہوا۔ حضرت مجدد علی ثانی کھڑے ہوئے، آپ نے جہانگیر کے زمانے میں محض دین کی خاطر قید و بند کی سختیاں جھیلیں۔ اب جہانگیر کے دور میں انہیں کیا کر دیا گیا؟ انہیں قید کر دیا گیا اور ان پہ سختیاں جھیلی، سختی کی گئی اور اسلامی قدروں کو نئے سرے سے فروغ دیا، لیکن انہوں نے اسلامی قدروں، اسلامی رواج کو نہ چھوڑا، اس کو بلکہ اور سربلند کیا اور فروغ دیا اور ترقی دی اور بڑھاوا دیا۔ ان کے اثر سے شاہ جہان اور اس کے بیٹے کا نام ہے اورنگزیب دین کا خادم بنا۔ کن کے اثر کی وجہ سے؟ حضرت مجدد علی ثانی۔ جہانگیر ان کو قید کر رہا ہے اور شاہ جہاں اور اس کے بیٹے دین کے خادم بن رہے ہیں، ان کی تعلیمات پر، اسلام کی تعلیمات پر عمل کر کے۔ لیکن اورنگزیب کے بعد ہی اس کے بیٹوں کے باہمی نفاق، یعنی آپس میں جو ان کی نا اتفاقی ہو گئی اور کمزوری کی وجہ سے مغلیہ سلطنت کون سی ہے؟ مسلمانوں کی سلطنت،
जो आखिरी मुगलिया दौर था, मुसलमानों की दौरे हुकूमत, मुगलिया सल्तनत का जवाल शुरू हो गया, पस्ती शुरू हो गई, गिरावट शुरू हो गई, मुसलमान अपने इकदार भी खोते गए, अपनी हुकूमत भी खोते गए। मरहट्टों और हिंदुओं के कई ग्रोहों ने सर उठा लिया, मरहट्टे और हिंदू दोनों, और उन्होंने आपस में इत्तेहाद कर लिया और उन्होंने सर उठाने से मुराद क्या है कि फितना फसाद शुरू कर दिया। अंग्रेजों ने अपने कदम जमाए और उनकी इन साजिशों की वजह से अंग्रेज दिन ब दिन कदम जमाते गए और मुल्क में इंतशार फैल गया, मुल्क में अफरा तफरी फैल गई, मुल्क बिखर कर रह गया। आप बेटा प्यारे बच्चों, आप गौर कर सकते हैं कि कितने मुख्तसर अंदाज में डॉक्टर गुलाम मुस्तफा खान हमें बरसीर की सारी तारीख समझाते जा रहे हैं। लेकिन ऐसे गए गुजरे हालात में भी कौम को फ़रोग देना, कौम को तरक्की देना, कौम को आगे लेके चलना और इस्लाम को सरबुलंद करने के लिए, इस्लाम का परचम रोशन करने के लिए कोशिशें जारी रहीं। बुजुर्गान दीन ने ये कोशिशें जारी रखी, उनके साथ इस्लामी जंगजुओं ने ये कोशिशें जारी रखी। चनांचे मैसूर जगह का नाम है। चनांचे मैसूर के सुल्तान हैदर अली और उसके बेटे सुल्तान टीपू ने, वो नस्ल दर नस्ल सुल्तान नहीं थे, उन्हें कोई जागीरें नहीं मिली थी, बल्कि वो फौज में भर्ती मुलाजम थे। जब उन्होंने देखा कि हमारे ये फौज और हमारी हुकूमत मैसूर में जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है, तो उन्होंने फिर भागदौड़ अपने हाथ में संभाल ली। सुल्तान हैदर अली और उसके बेटे सुल्तान टीपू ने ना सिर्फ हिंदुओं और अंग्रेज़ों का मुकाबला किया, बल्कि अफ़गानिस्तान, तुर्की और फिर फ्रांस को भी अपने साथ शामिल करने की कोशिश की। बैनुल-अक़वामी सतह पर भी उन्होंने कोशिशें जारी रखी, लेकिन मुल्क के दूसरे सरदारों ने साथ ना दिया। मुल्क में जो गद्दारी थी, उनके अपने जो लोग थे जिन्होंने उनके साथ गद्दारी की, उन लोगों ने उनका साथ ना दिया और इन्हें कामयाबी हासिल ना हो सकी। इस तरह हमारे बहुत ही बहादुर हैदर अली और उनके बेटे सुल्तान टीपू का मैसूर में पानीपत के मुकाम पर, वहाँ पर एक जंग के दौरान वो शहीद हो गए। और यहाँ पर इस एक पैराग्राफ की जो तशरीह है, इसकी जो तवालत होगी वो 2.5 सफ़े ये होगी। इसके एक पैराग्राफ के जो नंबर हैं वो 5 हैं, जिनमें से एक नंबर होगा हवाला मतन का, 2 नंबर होंगे अल्फाजमानी के और 2 नंबर होंगे तशरीह के। अगर आप इन्हीं स्टेप्स को बगौर इनका देखते हैं और उसके बाद अपना पैराग्राफ हल करते हैं, तो कोई शक नहीं कि आपके 5 के 5 नंबर एक जुज़ के और 10 नंबर दोनों जुज़ के 2 पैराग्राफ के आपके इंश्योर हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।